बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मार ज़ुएब और आप देख रहे हैं हमारा चैनल एडवोकेट ज़ुएब जोता। पंजाब में ऑनलाइन असला लाइसेंस के रूल के हवाले से आज हम डिस्कस करनी है। ऑनलाइन असला लाइसेंस के असूल के हवाले से जैसे जैसे ये टाइम गुजर रहा है, 2024 आ गया है, इसमें नए रूल्स जो हैं ऑनलाइन असला लाइसेंस के हवाले से हैं, उनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। और इसमें कौन कौन से ऐसे लोग हैं जिनको असला लाइसेंस बनवाने की इजाज़त होगी, वो एल होंगे। मतलब ऐसा बंदा जो कि असला लाइसेंस ले सकता है, उनकी कैटेगरी जो है वो बना दी गई है। और असला लाइसेंस का जो फॉर्म है और उस फॉर्म में कितनी उम्र के अफराद जो हैं वो असला लाइसेंस ले सकते हैं। इस वीडियो को मज़ीद डिस्कस करने से पहले आप से एक हमेशा की तरह एक रेगुलर रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि आप तक बर वक्त इंफॉर्मेटिव मालूमाती वीडियो पहुंच सके। तो नाजरीन, आम रूल 2023 बना दिए गए हैं, मगर अभी उसको पब्लिकली नहीं बताया गया कि पब्लिकली किस तरह इसको ऑन एयर किया जाएगा। इस तरह इसकी जो डॉक्यूमेंटेशन की जाएगी फ़िलहाल जो है वो हमारे सामने आई है। मैंने उसको पढ़ा तो सोचा कि आप लोगों को इसके हवाले से इंफॉर्मेशन दी जाए। इसमें पहले जो आम रूल थे 2027 के थे, उसके मुताबिक असला लाइसेंस जारी किया जाता था, मगर बाद में असला लाइसेंस बैन हो गया क्योंकि डीसी की परमिशन के साथ पहले असला लाइसेंस कोटे सिस्टम में हर बंदे को हर महीने मंथ कुछ तादाद मखसूस थी जिन को असला लाइसेंस जारी किया जाता था, मगर बाद में इस तादाद को कभी कम किया गया, कभी इसको बढ़ा दिया गया। इसके बाद इसको मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया पंजाब में। और इसके बाद तमाम सूबे उनमें कुछ में इनको बैन कर दिया गया, कुछ में इनको बैन नहीं किया गया, मगर आल पाकिस्तान जो असला वेपन के लाइसेंस हैं वो अभी तक खुले हैं। वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ से आप असला लाइसेंस आपको जारी किया जाएगा। आम रूल्स 2023 ऑनलाइन असला लाइसेंस के हवाले से, इसमें अभी तक आपको मैंने जैसा कि बताया कि इसे पब्लिक नहीं किया गया, मगर इसमें जो रूल्स एंड रेगुलेशन एडजस्टमेंट की गई हैं उसके बारे में रिक्वायरमेंट्स रखी गई हैं, उसको हम देखेंगे। डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से अगर देखा जाए तो इसमें जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो रखा गया है वो सबसे पहले पॉइंट पर जो है वो आपका पाकिस्तानी शहरी होना ज़रूरी है। ज़ाहिर है कि आप जब तक पाकिस्तानी नहीं होंगे तो आपको ये नहीं मिलेगा, तो डेफिनेटली आप पाकिस्तान की शहरी होंगे और इसका प्रूफ जो है वो आपका CNIC होगा, नेशनल आइडेंटिटी कार्ड। अगर आपका बना हुआ है, आप 18 साल के हो चुके हैं, तो इसके बाद आप पाकिस्तान के शहरी बन जाते हैं। तो इसमें आपकी उम्र जो है वो 20 साल होनी चाहिए। पहले इसकी उम्र जो थी वो 25 साल थी, उससे कम 25 साल से कम करके उन्होंने इसकी उम्र जो है वो 20 साल कर दी गई है। 20 साल की उम्र में भी असला लाइसेंस आप ले सकते हैं। आपके पास कौमी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। अगर आप ओवरसीज़ हैं तो ओवरसीज़ जहाँ भी जा रहे हैं, जहाँ जाते हैं, उनको एक किस्म का जो कार्ड जारी किया जाता है NICOP, वो कार्ड आपके पास होना चाहिए, तब आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपका टैक्स फाइलर होना ज़रूरी है। टैक्स की आपको पता हो कि टैक्स पाकिस्तान में आपको पता ही है कि ना दहिंदगान बहुत ज़्यादा है, जम्मे गफील है जो कि टैक्स नहीं देते। गरीब तो टैक्स अदा करते हैं, वो टैक्स फाइलर भी हैं क्योंकि वो मजबूर हैं, मगर बहुत बड़े मगरमच्छ हैं जो बिजनेस आइकॉन है वो टैक्स अदा नहीं करते। और इस हवाले से अगर वो वेपन असला लाइसेंस लेने के ख्वाहिशमंद हैं या कोई ऐसा बिजनेसमैन जो कि लोकल सतह पर काम कर रहा है, जिसने दुकान डाली हुई है, कोई छोटा सा बिजनेस कर रहा है, जो HBL की ब्रांच उसके पास है या ई केयर ब्रांच ली हुई है या कोई और डिस्ट्रीब्यूशन का काम कर रहा है, तो बहुत सारे ऐसे अफराद वो लोग महल्ले में मौजूद हैं। अगर वो टैक्स फाइलर होंगे फिर वो अप्लाई कर सकेंगे। नंबर 3 पे आता है कि आपका क्रिमिनल रिकॉर्ड जो है वो नहीं होना चाहिए, कि आप क्रिमिनल रिकॉर्ड के हवाले से काफ़ी इसके ऊपर सख्ती हो गई है।
کیونکہ کوئی بندہ اگر کسی بھی تنظیم سے اس کا تعلق ہوتا ہے، اس پر ایف آئی آر ہوئی ہے، یا وہ قتل کے الزام میں یا ڈکیٹی یا چوری یا کسی بھی قسم کی اس کے اوپر ایف آئی آر ہے، تو وہ اس کو پہلے کلیئر کروائے. جب وہ کلیئر ہوگی تو اس کے بعد وہ اپلائی کر سکتا ہے. اگر ان کا کرمنل ریکارڈ پہلے موجود ہے تو وہ بندہ اپلائی نہیں کر سکتا. اس کے ساتھ سزا یافتہ مجرم نہیں ہونا چاہیے. کسی بھی بندے کو سزا ہوئی ہے، چاہے وہ سال کی ہے، 2 سال کی ہے، کچھ منتھ کی ہے، پھر بھی وہ اپلائی نہیں کر سکتا. چاہے وہ کچھ گھنٹوں کی بھی سزا ہو تو وہ پھر بھی اس کے اوپر اپلائی نہیں کر سکتا. اس کے علاوہ جو کلندم تنظیم کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. ساری تنظیمیں جن کو پاکستان لیول پر بین کیا ہوا ہے یا کلندم قرار دیا گیا ہے، ان سے اس کا کوئی ریلیشن، کوئی تعلق واضح اگر ہوتا ہے تو اس بندے کو بھی لائسنس جاری نہیں کیا جائے گا. اس کے بعد ان کو مشکوک جو ایجنسیاں جتنی بھی ہمارے ادارے ہیں، اگر ان کے پاس کوئی انفارمیشن ہوگی اس بندے کے خلاف، تب بھی اس کو اصلہ لائسنس جاری نہیں کیا جائے گا. اور نمبر 4 ہے، اور وہ جسمانی طور پر فٹ ہونا چاہیے، فزیکلی طور پر اور مینٹلی طور پر بھی وہ فٹ ہونا چاہیے. یہ 4-5 چیزیں تھی جس کے لیے آپ کو تیاری کرنی چاہیے. نمبر 1 پہ تھی کہ آپ پاکستان کے شہری ہوں، آپ کے پاس پاکستان کا شناختی کارڈ ہو. نمبر 2 پہ تھی کہ آپ ٹیکس پیئر ہوں. اور نمبر 3 پہ تھے کہ آپ کے اوپر کوئی بھی کرمنل جو کیس نہ ہو، آپ کے اوپر کوئی ایف آئی آر نہ ہو. نمبر 4 پہ تھا کہ آپ فزیکلی اور مینٹلی فٹ ہوں اور آپ ٹیکس پے وغیرہ کرتے ہوں. یہ 4-5 چیزیں تھیں. جب آپ کے پاس یہ ہوں گی تب آپ اصلہ لائسنس جو ہے وہ حاصل کر سکیں گے. اس کے حوالے سے حکومت پاکستان پنجاب لیول پر جو صوبائی حکومت ہے اس نے کافی اقدام کیے ہیں، اس کے رول بنا دیے ہیں، اور رول کے ساتھ انہوں نے بہت سارے ایسی جو ایڈجسٹمنٹ یا آپ کہہ سکتے ہیں ریکوائرمنٹ رکھی ہیں. ٹیکس کے حوالے سے بہت زیادہ زور دیا گیا ہے، کیونکہ زیادہ تر جو ریونیو اکٹھا ہوگا تو وہ پاکستان اس حکام کی طرف جائے گا. اس کے ساتھ ہی انہوں نے تمام تر کام، تمام تر ڈپارٹمنٹ ڈیجیٹل کر دیے ہیں، اور ساتھ ہی اعلان کر دیا ہے کہ پاکستان میں اگر اب پنجاب لیول پر اصل لائسنس کے حصول کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی ایک جو ایپ ہے وہ بہت جلد آنے والی ہے. پچھلے دنوں اعلان کیا گیا تھا، مگر ابھی تک فی الحال کوئی کسی قسم کی ایپ لانچ نہیں کی گئی. جب بھی لانچ ہوگی تو ہم اس چینل کے ذریعے آپ کو اطلاع دیں گے. فی الحال بہت ساری فیک ایپس نظر آ رہی ہیں، آپ ان سے بچیں، دور رہیں، اپلائی نہ کریں، اپنی انفارمیشن ان کے ساتھ شیئر نہ کریں. جو بندہ اپنی انفارمیشن شیئر کر دیتا ہے ان کی تمام تر انفارمیشن لینے کے بعد وہ اس بندے کے اکاؤنٹ کی صفائی کر دیتے ہیں، اور اس بندے کے تمام تر پیسے غائب ہو جاتے ہیں اکاؤنٹ سے. اپنے آئی ڈی کارڈ کا کبھی بھی ریکارڈ جو ہے وہ ان ایپس پر نہ دیں. جو ایپ آپ کا نام، ولدیت، والد کا نام، والدہ کا نام اور NIC نمبر اور یہ چیزیں ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں وہ لے لیتے ہیں، جس سے آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ ہیک ہو جاتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ آپ ان تمام ایپس کے اوپر جو ہے وہ کبھی بھی لاگ ان نہ کریں. اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ کے لیے خطرہ ہے. دوسری بات یہ کہ جب بھی ایپ لانچ ہوگی تو آفیشیلی طور پر ہماری گورنمنٹ، صوبائی گورنمنٹ اس کا اعلان کریں گی. اس کا باقاعدہ افتتاح ہوگا، اور تمام تر جو ٹی وی چینلز ہیں اور بہت سارے دوسرے سوشل میڈیا چینل جیسا کہ ہمارا چینل بھی ہے، تو اس کے ذریعے آپ کو اطلاع دے دی جائے گی کہ آپ یہ ایپ جو اس کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں. اگر اس کے علاوہ کوئی بھی انفارمیشن ہوگی تو ہم آپ کو فردر وہ دیتے رہیں گے. فی الحال جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی ایپ نہیں آئی، مگر اس کے لیے رجسٹریشن دی گئی ہے. آپ یہ تمام ڈاکومنٹس اپنے NIC بنا لیں اور تمام یہ ڈاکومنٹس اگر پولیس سے کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے وہ بنوا لیں، میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ ہے وہ بنوا لیں. جو فائلر نہیں ہے وہ اس کے اوپر اپنی جو فائل بنوا لیں، اور آپ یہ سب ریڈی رکھیں. اور اس کے ساتھ جو فوری طور پر جیسے ہی ایپ لانچ ہوگی آپ کو اس کے ذریعے، اس چینل کے ذریعے آپ کو بتا دیا جائے گا. آپ اس کو سکین کاپی کے ذریعے اپلائی کریں اور وہاں پر یہ ڈاکومنٹس اپلوڈ کریں، اور آپ اپنے بزنس کا جو آپ کا فارمیٹ ہے اس کو بھی بنا کر رکھیں کہ فرداً جب بھی پریس ریلیز ہوگی یا جب بھی یہ ایپ لانچ ہوگی
तो आप इसके ऊपर आप इजीली अप्लाई कर सकें। अप्लाई करने के बाद आपको फौरी तौर पर मैसेज आएगा कि आप जो है इसकी फ़ीस अदा कर दें, और आपको जो वोचर है वो नादरा के बैंक में, नादरा के जो डेस्क लगा हुआ है उसके ऊपर दे दिया जाएगा, और जिससे आप प्रोसीजर जो है उसको मुकम्मल कर लेंगे, जिसके बाद आपको असला लाइसेंस जिस वेपन का है वो आपको मिल जाएगा। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो से आपने काफ़ी कुछ सीखा और समझा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है या कुछ समझ आया है तो इसको लाइक, और अगर आप कुछ मुझसे पूछना चाहते हैं नीचे दिए कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, ताकि आपका जो सवाल है वो हम तक पहुंच सके और हम इसके ऊपर आपको तफसील के साथ बता सकें। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह आपका हामी नासिर हो।